एमक्यूएम पाकिस्तान वालों ने बहुत बड़ा दावा कर दिया है, तो वो दावा है क्या? और अल्ताफ हुसैन साहब आजाद उम्मीदवारों के नामों का ऐलान क्यों नहीं कर सके? रुकावट क्या है? और इमरान खान साहब को साइफर केस में 10 साल और तोशाखाना केस में 14 साल की सजा हुई है। तो टोटल उनको जेल में 14 साल रहना पड़ेगा या 24 साल, इस पे बात करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम खुर्रम फहद है। हैदर अब्बास रिजवी साहब कई सालों के बाद पाकिस्तान वापस आ गए हैं और अब वो पाकिस्तान की सियासत में हिस्सा लेंगे। इलेक्शन में तो वो कम्पीट नहीं कर रहे हैं, लेकिन वो एमकेएम पाकिस्तान की तरफ से जलसों में शिरकत कर रहे हैं। और उन्होंने अल्ताफ हुसैन साहब के बारे में ये कहा है कि अल्ताफ हुसैन साहब ने कभी किसी एजेंसी के लिए काम नहीं किया। इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि एमकेएम पाकिस्तान से पिछले इलेक्शन में 10 सीटों को छीन लिया गया था और अब एमकेएम पाकिस्तान वो सीटें वापस ले लेगी। लेकिन 2018 में पीटीआई लाडली थी, तो इस वजह से एमकेएम की जो सीटें हैं वो पीटीआई को दे दी गई थी। अब पीटीआई वाले मुसीबत का शिकार हैं, अताप का शिकार है। तो अब कराची हैदराबाद में एमकेएम के मुकाबले पे कोई इतना तगड़ा है नहीं, तो ये हिस्सा एमक्यूएम को ही मिलना है। इसके अलावा खालिद मकबूल साहब भी कहते हैं कि एमकेएम ने सरवाइव कर लिया है, बुरा वक्त गुजार लिया है, कड़े वक्त में सब्र कर लिया है। एक वक्त ऐसा था कि जब एमकेएम के बिल्कुल खत्म होने का चांस पैदा हो गया था, लेकिन एमकेएम वालों ने सब्र किया और एमकेएम सरवाइव कर गई है। तो ये बात जज्बाती है या इसमें दम है? इस बात में दम है, वो ऐसे कि बिल्कुल एमकेएम पे बुरा वक्त तो आया और इन लोगों ने सरवाइव कर लिया। और अब जो है एमकेएम के हालात में बेहतरी नजर आती है, और वो बेहतरी इस तरह नजर आती है कि हमने देखा कि पहले इनके पास पार्टी ऑफिस नहीं थे, सियासी कैंपेनिंग के लिए जगह नहीं थी और इजाजत नहीं थी, ये सबसे बड़ी बात है। लेकिन अब जो है, अब इनके हर इलाके में सियासी दफ्तर खुल रहे हैं जहां से ये सियासत कर रहे हैं और कैंपेनिंग कर रहे हैं, तो इसका मतलब है कि इनको इजाजत मिल गई है। तो आप क्या समझते हैं कि इस बार जो है वो एमकेएम को कितनी सीटें मिलेंगी? इस बार जो तज्जिया है वो ये है कि एमकेएम को कराची से 12 से 16 सीटें मिल जाएंगी, क्योंकि इजाजत मिल गई है। इसके अलावा अल्ताफ हुसैन साहब ने ऐलान किया था कुछ दिन पहले कि वो 48 घंटों में अपने आजाद उम्मीदवारों का ऐलान करने वाले हैं, लेकिन उसके बाद से मुकम्मल खामोशी है। लेकिन खामोशी जो है वो लंदन की तरफ से है, जबकि पाकिस्तान में कराची में ऑपरेशन किया गया है। और ये ऑपरेशन किया गया है सिंध रेंजर्स ने और पुलिस ने मिलकर। कराची का इलाका है लियाकताबाद, यहाँ पे ऑपरेशन किया है और 80 के करीब लोगों को गिरफ्तार किया गया है और उनकी बायोमेट्रिक्स से तस्दीक और तफ्तीश की गई है। और एमकेएम लंदन वालों ने ये कहा है कि ये उनके कारकुन हैं जिनको गिरफ्तार कर लिया गया है, जबकि सिंध रेंजर्स ने भी इस बात की तस्दीक की है कि उन्होंने कार्रवाई की थी और बायोमेट्रिक के जरिए लोगों की तस्दीक भी की है बहुत बड़े पैमाने पे उस इलाके में। तो देखिए बात यह है कि अल्ताफ हुसैन साहब ने ये कहा था कि वो आजाद उम्मीदवारों का ऐलान करने वाले हैं, लेकिन उससे पहले अल्ताफ हुसैन साहब ये बोल चुके थे कि इस इलेक्शन में उनके लिए कुछ नहीं है, क्योंकि उनको इलेक्शन में हिस्सा लेने का मौका ही नहीं दिया जा रहा, इसलिए वो इस बार सब्र करेंगे। फिर उन्होंने एक पत्ता फेंका ये बोल के कि वो चेक करते हैं कि वो आजाद उम्मीदवारों के नामों का ऐलान करेंगे तो पता चल जाएगा कि अगर कोई कार्रवाई होती है तो इसका मतलब है कि मालूम है कि हाँ अल्ताफ हुसैन साहब का वोट बैंक है, और अगर कोई कार्रवाई नहीं होती तो इसका मतलब है कि कोई लिफ्ट ही नहीं कराई गई। लेकिन क्योंकि अल्ताफ हुसैन साहब के नामजद करदा लोगों को पॉलिटिक्स करने नहीं दी जा रही, उनको रोका जा रहा है, कुछ लोगों को उठा भी लिया गया था, गिरफ्तार कर लिया गया था। तो ये बात तो तय है कि अल्ताफ हुसैन साहब का वोट बैंक तो है यहाँ पे, लेकिन उनको इजाजत नहीं है, यानी मकबूलियत है लेकिन कबूलियत नहीं है। और कबूलियत होनी चाहिए स्टैब्लिशमेंट की नजरों में किसी भी सियासतदान की। तो अल्ताफ हुसैन साहब के पास एक गोल्डन चांस है कि वो इस्टेब्लिशमेंट का जो दिल है वो जीत लें, दिल को उनके नरम कर दें, उनसे बातचीत करके मुफाहमत का रास्ता इख्तियार करें, जिस तरह नवाज शरीफ साहब हर बार मुफाहमत का मसालियत का रास्ता इख्तियार करते हैं और फिर वजीर आजम बन जाते हैं, और इस बार भी नवाज शरीफ साहब वजीर आजम बनने वाले हैं। लेकिन अल्ताफ हुसैन साहब लंदन से उनका जो बयानिया है तो वो एंटी इस्टेब्लिशमेंट है और वो प्रो पीटीआई है, यानी पीटीआई की वो हिमायत कर रहे हैं। और अल्ताफ हुसैन साहब से नाराजगी को इस्टेब्लिशमेंट को टाइम हो गया, नाराजगी अभी भी दिल में मौजूद है, तभी इजाजत नहीं है। लेकिन जो ताजा ताजा अताप का शिकार है वो तो पीटीआई है, वो तो इमरान खान है।
تو الطاف حسین صاحب جو ہیں وہ پی ٹی آئی کی حمایت کر کے اور جلتی میں تیل کا کام کر رہے ہیں، کیونکہ ہم سب دیکھ ہی رہے ہیں کہ پی ٹی آئی والوں کے ساتھ پاکستان میں جو ہیں وہ حالات کافی سخت ہیں، پی ٹی آئی والے مشکل میں ہیں۔ تو جس طرح پیپلز پارٹی نے جگہ بنا لی ہے کئی بار اسٹیبلشمنٹ کی نظروں میں، جس طرح نواز شریف صاحب نے اپنی جگہ بنا لی ہے اور ہر بار بنا لیتے ہیں، تو اس طرح الطاف حسین صاحب کو پاکستان میں سیاست کرنے کے لیے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ دوستی کرنی ہوگی، اور مصالحت اور مفاہمت کا راستہ ہی سیاستدان اگر اختیار کریں تو ہی وہ سروائیو کر سکتے ہیں، کیونکہ ریاست سے ٹکر لے کے کوئی نہیں جی سکتا، ریاست سے پنگا لینا بہت مشکل ہوتا ہے، اور اس میں نقصان پنگا لینے والے کا ہی ہوتا ہے۔ اب وہ انقلاب کا زمانہ بھی نہیں ہے، اور ہم نے دیکھا کہ جہاں جہاں انقلاب آئے تو وہاں بھی کوئی حالتیں ہیں وہ انسانوں کی وہ بہتر نہیں ہوئی، بلکہ ہوا یہ کہ ایک پارٹی کا قبضہ ختم ہوا تو اس کی مخالف سوچ والی پارٹی جو ہے وہ ملک پہ آ گئی اور حکمرانی کرنے گئی، جیسے ایران کے ساتھ ہوا کہ انقلاب ایران کے بعد ایران بہت زیادہ مشکلات میں ہے، معاشی مشکلات کا شکار ہے، اور 1979 سے پہلے کا جو ایران ہے وہ بہت ہی روشن خیال ہوتا تھا، اور وہاں پہ بہت ترقی اور خوشحالی کا پہیہ تیزی سے چل رہا تھا۔ تو الطاف حسین صاحب کو بھی چاہیے کہ سوچیں، ایگریشن کو اپنی کم کریں اور بات چیت کریں، اسٹیبلشمنٹ سے اجازت لیں، ریاست کا دل جیت لیں۔ باقی سندھ میں جو ان کا ووٹ بینک ہے اور لوگ ان کو پسند کرتے ہیں، لیکن اس طرح وہ اگر اپنا آزاد امیدواروں کے ناموں کا اعلان کر بھی دیں تو بھی وہ پالیٹکس نہیں کر سکتے، کیونکہ اس کے لیے اسٹرکچر ہونا ضروری ہے، تنظیم سازی ہونا ضروری ہے، اور اس کے لیے ریاستی اداروں کی جو ہے وہ اجازت کا ہونا ضروری ہے۔ اب الطاف حسین صاحب کے پاس آپشن یہ ہے کہ یا تو وہ بائیک آؤٹ کر دیں، یا پھر وہ پی ٹی آئی پیپلز پارٹی یا آفاق احمد صاحب کی حمایت کا اعلان کر دیں کہ ان کے ووٹرز پی ٹی آئی یا پیپلز پارٹی یا آفاق احمد صاحب کو ووٹ دیں، یا پھر وہ آزاد امیدواروں کا اعلان کریں، لیکن آزاد امیدواروں کا اعلان کر بھی دیا تو بھی کچھ جیت نہیں پائیں گے۔ کیوں؟ کیونکہ جیتنے کا موقع میسر ہی نہیں ہے۔ اس کے علاوہ عمران خان صاحب کو سائفر کیس میں 10 سال کی سزا ہوئی ہے، توسہ خانہ کیس میں 14 سال کی سزا ہوئی ہے۔ اب بہت سارے لوگ یہ پوچھ رہے ہیں کہ کیا یہ سزا ایک ساتھ شروع ہوگی اور ٹوٹل سزا 14 سال کی ہوگی، یا پھر اگر 10 سال اور 14 سال کو ملایا جائے تو یہ 24 سال بنتے ہیں، تو خان صاحب کو 24 سال جو ہے وہ زندگی کے جیل میں گزارنے ہوں گے۔ تو جو مختلف کیسز ہوں اور الگ الگ سزا ہو تو وہ ان لوگوں کو ہوتی ہے کہ جو انتہائی قسم کے دہشت گرد ہوتے ہیں، جبکہ عمران خان صاحب تو سیاستدان ہیں اور ایک پاکستان کے سپر اسٹار ہیں، پلے بوائے بھی رہے ہیں لیکن وہ ایک پاکستان کے سپر اسٹار ہیں اور سیاستدان ہیں، تو انہوں نے انتہائی دہشت گردی کی کوئی کارروائی نہیں کی ہے۔ تو خبر یہ ہے، تجزیہ یہ ہے کہ ان کو 14 سال قید کی سزا ہوگی، لیکن زندگی کے یہ سنہری 14 سال وہ جیل میں نہیں گزاریں گے، کیونکہ جو سائفر اور توشہ خانہ کیس کا جو فیصلہ ہے وہ جلد بازی میں ہوا ہے، جو پروسیڈنگ ہے اس کو مکمل نہیں کیا گیا، تو اب ہوگا یہ کہ اس کی اپیلیں ہوں گی اور اپیلوں کے بعد یہ سزا معطل ہو جائے گی، اور خان صاحب جیسے ہی مصالحت کا مفاہمت کا راستہ اختیار کرتے ہیں تو وہ بھی یا تو باہر چلے جائیں گے یا ان پہ کیسز ختم ہو جائیں گے۔ یہ توشہ خانہ میں جس کے جج صاحب نے فیصلہ دیا، وکیل صاحب نے، تو یہ وہی ہیں جنہوں نے ایون فیلڈ میں نواز شریف صاحب کو 10 سال اور مریم نواز صاحبہ کو بھی 7 سال قید بامشقت کی سزا سنائی تھی۔ تو یہ جج صاحب جو ہیں ان کے اکثر کیسز کے فیصلے جو ہیں وہ کنٹروورشل ہوتے ہیں اور وہ ریورس ہو جاتے ہیں۔ تو پی ٹی آئی والوں کے لیے خوشخبری یہ ہے کہ خان صاحب کو 24 سال کے بجائے صرف 14 سال ہی قید ہوگی، اور 14 سال بھی وہ زندگی کے نہیں گزاریں گے۔ جیسے ہی الیکشن ہوں گے اور اگر نواز شریف صاحب نے پھر سے اسٹیبلشمنٹ کو ناراض کر دیا تو عمران خان کا جو راج ہے وہ دوبارہ بھی آ سکتا ہے، کیونکہ پاکستان میں کوئی بھی حتمی بات آخری بات نہیں ہوتی، اور یہاں پہ ایک سیاستدان ایک زمانے میں جو ہے وہ مشکل میں ہوتا ہے تو اگلے زمانے میں اس کی آسانی ہو جاتی ہے۔ عدالت اس کو مجرم قرار دیتی ہے تو کچھ عرصے بعد ہی عدالت اس کو بے گناہ معصوم فرشتہ ثابت کر دیتی ہے۔ تو یہ ہے پاکستان کی کہانی، کیونکہ اصل مسئلہ ہے کہ یہاں پہ ایسا سسٹم ہی نہیں ہے کہ لوگ آزاد اور انصاف پہ مبنی جو ہے، عدل و انصاف پہ مبنی جو ہے سسٹم ہی نہیں ہے جس کی وجہ سے وہ یہ سب زندگی کی سہولتیں حاصل کر سکیں۔ تو یہاں پہ جو ہے اکثر معاملات میں، مقدمات میں قانون اور آئین کے نام پہ لوگوں کو رگڑا لگایا جاتا ہے، فکس کیا جاتا ہے، جو سیاسی سیٹلمنٹ ہے وہ برابر کی جاتی ہے۔
तो वीलॉग आपको कैसा लगा? आप वीलॉग को सब्सक्राइब करते हैं, लाइक करते हैं, शेयर करते हैं। वीलॉग देखने का शुक्रिया, और आपके जो भी कमेंट्स हैं इस वीलॉग के हवाले से आप अपनी राय जाहिर कर सकते हैं।